नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता में एक बार फिर जंग के शोले भड़क चुके हैं। अमन मुआहिदा होने के बावजूद अमेरिका और ईरान एक दूसरे पर मिसाइल और बम बरसा रहे हैं। आबना हुर्मुज़ मैदान जंग बन चुका है। अमरीकी जंगी तैयारे ईरानी फौजी ठिकानों को निशाना बना रहे हैं, जबकि ईरान बहरीन और कुवैत में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल दागने का दावा कर रहा है। क्या अमरीका ईरान मुआहिदा सिर्फ दुनिया को मुतमईन करने के लिए था, या फिर पसे पर्दा ताकत की एक नई जंग शुरू हो चुकी है? क्या अमरीका आबना हुर्मुज़ का कंट्रोल अपने हाथ में लेना चाहता है, या ईरान किसी भी कीमत पर इस अहम समंदरी रास्ते से दस्तबरदार होने को तैयार नहीं? उधर सदर ट्रंप ईरान को मजीद सख्त फौजी कार्रवाई की धमकी दे रहे हैं, जबकि ईरान का कहना है कि अगर एक और हमला हुआ तो जवाब पहले से कहीं ज्यादा तबाहकुन होगा। अमेरिका, ईरान और इसराइल अब एक ऐसे तसादुम की तरफ बढ़ रहे हैं जिसके असरात पूरी दुनिया को भुगतना पड़ेंगे। आज के इस व्लॉग में हम जानेंगे ताज़ा हमलों के पीछे असल हकीकत क्या है, अमन मुआहिदा क्यों नाकाम होता दिखाई दे रहा है, आबना हुर्मुज़ की जंग का आलमी मईशत पर क्या असर पड़ सकता है, और आने वाले दिनों में खित्ता किस बड़े खतरे की तरफ बढ़ रहा है। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ व्लॉग्स और मैं हूं मोहम्मद इसहाक। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाले अमन मुआहिदे के बाद भी दोनों ममालिक की एक दूसरे के खिलाफ फौजी कार्रवाइयां जारी हैं। अमेरिका ने मुसलसल दूसरे दिन ईरानी साहिली शहरों सीरक, बंदरलंगा और जजीरा कशम पर शदीद बमबारी की है, जिसके जवाब में ईरान ने बहरीन और कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डों पर मिसाइल दागे। अमरीकी फौज का कहना है कि उनके लड़ाका तैयारों ने आबना हुर्मुज़ के करीब ईरान के 10 फौजी ठिकानों, मिसाइल और ड्रोन्स के गोदामों और रेडार सिस्टम को निशाना बनाया है। अमेरिका ने इस कार्रवाई की एक वीडियो भी इंटरनेट पर जारी की है। ये हमले उस वक्त शुरू हुए जब कुछ दिन पहले ओमान के समंदर में एक तिजारती जहाज पर मुबैना तौर पर ईरानी ड्रोन से हमला किया गया था, जिसका इल्ज़ाम अमेरिका ने ईरान पर लगाया था। इस अमेरिकी बमबारी के जवाब में ईरान की फौज पाकिस्तान इनकलाब ने बहरीन और कुवैत में कायम अमेरिकी फौजी अड्डों पर बैलिस्टिक मिसाइलों और ड्रोन से जवाबी हमले किए हैं। ईरानी फौज ने अपने बयान में कहा है कि हमारी बहरी और फ़ज़ाई फौज ने कुवैत में मौजूद अमेरिका के अली अल सालिम एयरबेस और बहरीन के दारुल हुकूमत मनामा में अमरीकी बहरी बेड़े को निशाना बनाया है। ईरानी फौज ने सख्त लहजे में वार्निंग देते हुए कहा है कि अगर दुश्मन ने किसी भी बहाने दोबारा जारियत की तो उसका ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा जो उसे तबाह कर देगा। ईरानी फौज ने यह भी साफ कह दिया है कि अमन मुआहिदे के तहत आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों को चेक करने का पूरा हक ईरान के पास है, और अब अमन मुआहिदा खत्म होने के करीब पहुंच चुका है। दूसरी तरफ एक अमरीकी एहलकार का कहना है कि बहरीन और कुवैत में होने वाले इन ईरानी हमलों से अभी तक किसी अमरीकी फौजी के मारे जाने या किसी बड़े नुकसान की कोई इतला नहीं मिली है। लेकिन सूरत हाल पर नजर रखी जा रही है। इस सारे तनाज़े की असल वजह क्या है, इसे समझाने के लिए मशरिक़ वुस्ता के अमूर के माहिर अब्बास असलानी ने बताया कि अमरीका और ईरान दोनों इस बात पर जोर लगा रहे हैं कि समंदरी रास्ते पर किसका हुक्म चलेगा। उनका कहना है कि ईरान का मानना है कि अमेरिका अमन मुआहिदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है और जहाज़ों के गुजरने के लिए अपनी मर्जी का नया रास्ता बनाना चाहता है। उनका मजीद कहना था कि अमेरिका ताकत के जोर पर ईरान पर दबाव डाल रहा है ताकि समंदर का निज़ाम पुरानी सूरत हाल पर वापस चला जाए। लेकिन ईरान का इसरार है कि अब पुराना वक्त वापस नहीं आ सकता और एक नई हकीकत जन्म ले चुकी है। अब्बास असलानी ने खबरदार किया कि ईरान के लिए यह समंदरी रास्ता उसकी जिंदगी और मौत का मसला है, इसलिए वो उस पर से अपना कंट्रोल किसी सूरत नहीं छोड़ेगा। अब दोनों मुल्कों की इस जिद की वजह से खित्ते में बड़ी जंग का खतरा मंडला रहा है। आबना हुर्मुज़ पर कशीदगी बरकरार है। ईरान और अमेरिका एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं। अमेरिकी फौज ने ईरान में फ़ज़ाई कार्रवाई की, मुतादिद अस्करी अहदाफ को निशाना बनाया। अमेरिकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि सदर ट्रंप की हिदायत पर ईरान में मुतादिद फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। सेंटकॉम के मुताबिक ईरान को सिंगापुर के तिजारती जहाज पर हमले के बाद मुआहिदे की पासदारी का मौका दिया गया था, लेकिन ईरान ने मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करते हुए यकतरफा ड्रोन हमला कर दिया और पनामा के ऑयल टैंकर को भी ड्रोन से निशाना बनाया, जबकि ईरानी हमले के वक्त 20 लाख बैरल तेल से भरा टैंकर आबना हुर्मुज़ के करीब था। अमरीकी कार्रवाई ईरान की जानिब से तिजारती जहाज़ों पर मुसलसल हमलों के जवाब में की गई, जिसमें ईरानी फौज के निगरानी के निज़ाम, मवासलाती निज़ाम, फ़ज़ाई दिफाई तंसीबात, ड्रोन्स और बारूदी सुरंगों के ज़खायर को निशाना बनाया गया। आबना हुर्मुज़ से तिजारती बहरी जहाज़ों की आमदरफ्त मामूल के मुताबिक जारी है। अमरीकी कार्रवाई के बाद ईरानी पासदारान इनकलाब ने कुवैत और बहरीन में अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाने का दावा किया। ईरानी मीडिया के मुताबिक पासदारान इनकलाब की बहरिया और फ़ज़ाइया ने कुवैत में अली अल सालिम एयरबेस और बहरीन में पोर्ट सुलेमान पर मौजूद अमरीकी बहरी बेड़े पर मिसाइल और ड्रोन से हमला किया। पासदारान इनकलाब का कहना है कि दुश्मन की जारहियत का जवाब तबाहकुन रद्द-ए-अमल के साथ दिया जाएगा। बिला इजाज़त आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों के खिलाफ कार्रवाइयों में मजीद शिद्दत लाई जाएगी। दूसरी जानिब सऊदी अरब, कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात ने बहरीन पर ईरानी ड्रोन हमलों की शदीद मजम्मत की है। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने अपने बयान में कहा कि बहरीन पर हमले बैनुल अक़वामी क़वानीन की सरीहन खिलाफ
ورزی ہیں اور خطے میں امن و استحکام کے لیے جاری کوششوں کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ قطری وزارت خارجہ نے بھی حملوں کو بلا جواز قرار دیتے ہوئے ان کی مذمت کی اور تمام فریقوں پر زور دیا کہ وہ کشیدگی میں کمی لائیں اور سفارتی ذرائع سے تنازع کے حل کی کوششیں جاری رکھیں۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت خارجہ نے بحرین کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے اس کی سلامتی اور خود مختاری کے لیے اپنی بھرپور حمایت کا اعادہ کیا۔ ادھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر ایران کو سخت فوجی کارروائی کی وارننگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو شروع کی گئی فوجی مہم کو مکمل کیا جائے گا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر امریکی طیاروں نے ایران کے متعدد فوجی اہداف کو نشانہ بنایا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر جاری اپنے بیان میں کہا ہے کہ امریکی فضائیہ نے جنگ بندی معاہدے کی مبینہ خلاف ورزی کے بعد ایران کے میزائل اور ڈرون ذخائر، ساحلی ریڈار تنصیبات اور دیگر فوجی اہداف پر حملے کیے۔ صدر ٹرمپ کے مطابق امریکی طیاروں نے ایرانی میزائل اور ڈرون ذخیرہ گاہوں کے علاوہ ساحلی ریڈار سائٹس کو بھی نشانہ بنایا۔ انہوں نے ایران کو سخت پیغام دیتے ہوئے کہا کہ ایک وقت ایسا بھی آ سکتا ہے جب امریکہ کے لیے مزید تحمل کا مظاہرہ کرنا ممکن نہ رہے اور اسے وہ فوجی کارروائی مکمل کرنا پڑے جس کا آغاز پہلے ہی کامیابی سے کیا جا چکا ہے۔ امریکی صدر نے مزید کہا کہ اگر ایسی صورتحال پیدا ہوئی تو اس کے نتائج ایران کے لیے انتہائی سنگین ہوں گے اور اس کا جواب بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ دوسری جانب ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا ہے کہ آبِ ہرمز آئندہ 30 روز تک ایران کی مکمل نگرانی اور انتظام کے تحت رہے گی، جبکہ اس آبی گزرگاہ کی مکمل بحالی کے لیے کام جاری ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ کسی بھی بیرونی مداخلت یا یک طرفہ اقدام سے صورتحال مزید پیچیدہ ہو سکتی ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے بغداد میں اپنے عراقی ہم منصب فواد حسین کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ایران اور عراق کے درمیان اسٹریٹجک تعلقات کو مزید مضبوط بنانا دونوں ممالک کی مشترکہ ترجیح ہے۔ عباس اراغچی نے مشکل حالات میں بغداد کے دورے کو اہم قرار دیتے ہوئے کہا کہ انہوں نے عراقی قیادت کو ایران پر مسلط کی گئی جنگ اور امریکہ کے ساتھ ہونے والی مفاہمتی یادداشت پر ہونے والی پیش رفت سے آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ امریکی حملے آبِ ہرمز کی مکمل بحالی میں رکاوٹ بن رہے ہیں، تاہم اس وقت آبِ ہرمز مکمل طور پر ایران کے کنٹرول میں ہے اور آئندہ 30 روز تک ایران ہی اس کی نگرانی اور انتظام سنبھالے گا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ آبی گزرگاہ کی مکمل صلاحیت بحال کرنے کے لیے کام جاری ہے اور تمام رکاوٹیں دور ہونے کے بعد اسے مکمل طور پر بحال کر دیا جائے گا۔ ان کے مطابق اس پورے عمل کی ذمہ داری اسلامی جمہوریہ ایران پر عائد ہوتی ہے اور اس میں کسی دوسرے ملک یا فریق کا کوئی کردار نہیں۔ عباس اراغچی کا کہنا تھا کہ یہ تمام اقدامات مفاہمتی یادداشت کے تحت طے شدہ ہیں اور اس معاہدے کی تمام شقوں کا احترام کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ کسی بھی قسم کی مداخلت یا یک طرفہ اقدام سے نہ صرف صورتحال مزید خراب ہوگی بلکہ آبِ ہرمز کی بحالی میں بھی تاخیر پیدا ہوگی۔ انہوں نے امریکہ پر زور دیا کہ وہ اسرائیل کو لبنان پر حملے روکنے اور مقبوضہ لبنانی علاقوں سے انخلا پر آمادہ کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ افسوس کے ساتھ صہیونی ریاست لبنان پر فضائی حملے جاری رکھے ہوئے ہے، حالانکہ اسرائیل بھی ایران اور امریکہ کے درمیان طے پانے والی مفاہمتی یادداشت کو قبول کر چکا ہے، اس لیے واشنگٹن کو اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی چاہیے۔ اس موقع پر عراق کے وزیر خارجہ فواد حسین نے کہا کہ عراق اور ایران کے درمیان گہرے برادرانہ تعلقات ہیں اور وہ عباس اراغچی کو بغداد آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عراق نے ہمیشہ ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں کی مخالفت کی ہے اور خلیج میں جنگ کے دائرہ کار کو وسیع کرنے کی حمایت نہیں کرتا۔ ان کے مطابق آبِ ہرمز کے اطراف اب بھی جھڑپیں جاری ہیں جو پورے خطے کے لیے نقصان دہ ہیں۔ فواد حسین نے زور دیا کہ موجودہ جنگ کا خاتمہ ہونا چاہیے اور خطے کے تمام ممالک کو امن و استحکام کے لیے مشترکہ کوششیں کرنا ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ تمام تنازعات کا واحد حل مذاکرات اور سفارت کاری میں ہے، جبکہ خلیجی ممالک ایران اور عراق پر مشتمل ایک مشترکہ اجلاس بھی بلایا جانا چاہیے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے بغداد میں عراقی ہم منصب کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ MOU کے مطابق لبنان پر اسرائیلی حملے روکنا امریکہ کی ذمہ داری ہے، لیکن امریکہ اسرائیل کو لبنان پر حملوں سے روکنے میں ناکام رہا ہے۔ عباس اراغچی نے کہا کہ آبِ ہرمز میں بحری ٹریفک بحال کرنے کی ذمہ داری صرف تہران پر ہے۔ خلیج میں بحری آمد و رفت کی بحالی میں کسی بھی دوسرے فریق کی مداخلت معاملات کو مزید پیچیدہ بنائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ جنگ پورے خطے کے لیے نقصان دہ ہے، اس سے خطے کو محفوظ رکھنے کے لیے تمام ممالک کو کام کرنا ہوگا۔ عراقی وزیر خارجہ فواد حسین نے کہا کہ عراق خلیج فارس کے ملکوں تک جنگ کو پھیلانے کی حمایت نہیں کرتا اور نہ ہی ایران کے خلاف جارحیت کی حمایت کرتا ہے۔ فواد حسین نے آبِ ہرمز کھولنے اور بحری ناکہ بندی ختم کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ مغربی ایشیا میں سیکیورٹی بڑھانے کے لیے ایران سے تعاون کریں گے۔ دوسری جانب حزب اللہ نے لبنان اور اسرائیل کے درمیان امن معاہدہ تسلیم کرنے سے انکار کرتے ہوئے مسلح جدوجہد جاری رکھنے کا اعلان کر دیا۔ حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم نے ہفتے کے روز امریکہ کی ثالثی میں لبنان اور اسرائیل کے درمیان طے پانے والے سیکیورٹی فریم ورک معاہدے کو مسترد کرتے ہوئے اسے اسرائیل کے سامنے ہتھیار ڈالنے کے مترادف قرار دے دیا ہے۔ یہ بیان معاہدے پر دستخط ہونے کے ایک روز بعد سامنے آیا ہے۔ حزب اللہ
हिजबुल्लाह के सरबराह शेख नईम कासिम ने वाशिंगटन फ्रेम वर्क को तौहीन आमेज और खुद मुख्तारी पर समझौता करार दे दिया। उन्होंने कहा कि वाशिंगटन फ्रेम वर्क नहीं बल्कि उसकी जगह अमेरिका ईरान मुआहिदा नाफिज किया जाए। नईम कासिम ने हिजबुल्लाह के हथियार डालने को इसराइली इनखला से मशरूत किया और उसे सुर्ख लकीर करार दिया। हिजबुल्लाह सरबराह ने लेबनानी हुकूमत पर इसराइली कब्जे को कानूनी हैसियत देने का इल्जाम भी लगा दिया। नईम कासिम ने लेबनान में जंगबंदी में हुकूमत के अमेरिका से मुआहिदे की बजाय ईरान के किरदार की तारीफ की और कहा कि ईरान अमेरिका मुआहिदे ने लेबनान को मजबूत कार्ड फराहम कर दिया है। नईम कासिम ने अपने बयान में इस मुआहिदे को कलअदम करार देते हुए लेबनानी हुकूमत पर यकतरफा रियायतें देने और लेबनान की खुद मुख्तारी को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम आयद किया। उन्होंने इन शिकों को भी तनकीद का निशाना बनाया जिनके तहत इसराइली इनखला को हिजबुल्लाह के गैर मुसल्लह होने से मशरूत किया गया है। उनके मुताबिक ये शिकें इसराइल की फौजी मौजूदगी को जवाज़ फराहम करती हैं और तमाम सुर्ख लकीरें अबूर करती हैं। नईम कासिम ने कहा कि हिजबुल्लाह अपनी मुसल्लह मुज़ाहमत जारी रखेगी। हमने इंतहाई मुश्किल हालात में भी मैदान जंग नहीं छोड़ा था और ना ही अब छोड़ेंगे। नाजरीन, क्या अब हुर्मुज़ पर कब्जे की ये जंग पूरे मशरिक़ वस्ता को आग में झोंक देगी? क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाला अमन मुआहिदा सिर्फ चंद दिनों का मेहमान था? क्या इसराइल, हिजबुल्लाह और खलीजी ममालिक भी इस जंग का हिस्सा बनने जा रहे हैं? अगर यह तसादुम मज़ीद बढ़ा तो इसके असरात सिर्फ मशरिक़ वस्ता तक महदूद नहीं रहेंगे बल्कि पूरी दुनिया की मईशत, तेल की कीमतों और आलमी अमन पर भी पड़ सकते हैं। अब देखना यह है कि आने वाले दिन मुज़ाकरात की खबर लाते हैं या फिर एक ऐसी जंग की जिसके नताइज पूरी दुनिया को भुगतना पड़ेंगे। अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही, मुझे दें इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।